दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। इमरान खान की लिखी हुई किताब मैं और मेरा पाकिस्तान, ये जो सिलसिला हमने शुरू किया है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। जैसा कि पहले इस किताब के बारे में आपको बताया कि जनाब हारून रशीद साहब ने इमरान खान की इस किताब का तर्जुमा इंग्लिश से उर्दू में किया है। पिछली पॉडकास्ट में जो बाब अव्वल था उसका टाइटल था क्या मैं जन्नत में क्रिकेट खेल सकूंगा। आज बाब अव्वल का अगला हिस्सा आपके लिए पेश खिदमत है। और जहाँ पे पिछली पॉडकास्ट खत्म की थी वो जो लास्ट पैराग्राफ है उसी से शुरू करते हैं ताकि आपको याद आ जाए कि हम क्या बात कर रहे थे। लिखते हैं 1938 में जब इकबाल इस दुनिया से उठे तो मेरे वालिद इनके जनाजे में शरीक थे। अब सिर्फ मोहम्मद अली जिन्ना जिंदा थे। नए वतन की तश्कील और मुस्लिम बर्रे सगीर को रहनुमाई फराहम करने की जिम्मेदारी तन्हा अब उन पर आ पड़ी थी। राजकुमारी से पेशावर तक मुस्लिम बर्रे सगीर में उस दिन बहराम बरपा था। बहुत ही मुनफरिद और बहुत ही पुरजोश शायर मौलाना जफर अली खान ने लिखा, घर घर यही चर्चे हैं कि इकबाल का मरना, इस्लाम के सर पर क़यामत का गुजरना। मुमताज़ मुफक्कर सैयद सुलेमान नदवी ने अपने ताज़ीती मज़मून में रकम किया कि रहनुमाई अब इसके कलाम से तलब की जाएगी, फ़लसफ़े अब इससे निकाले जाएंगे। इकबाल ख्वाब देखने वाले थे, एक मिसालियत परस्त थे। उन्होंने बताया और सिखाया कि कुरान करीम के मरबूत फ़लसफ़े की रोशनी में ज़िंदगी कैसे बसर की जा सकती है। जिन्ना भी मिसालियत परस्त होने के साथ साथ एक अमली आदमी थे। मजलिसी आदाब के सख्त बंद, ज़ाहिर बेनियाज़ी, तमकनत और गरूर के धोखे में मुब्तला कर देने वाली नाजुक तबी मगर बातिन में एक पुरशौक इंसान दोस्त थी। कांग्रेस की सदर बन जाने वाली पहली खातून सरोजनी नायडू ने उनके बारे में लिखा, वो किसी हद तक रवायत परस्त हैं और नाकदाना दिक्कत पसंदी से काम लेते हैं। कुछ तन्हाई पसंद और अपने रख रखाव में तहकमाना वक़ार रखने वाले ज़ाहरी तमकनत ने उनके तसना से पाक और इंसानियत की भलाई के लिए शिद्दत के साथ उमड़ते हुए एहसासात पर पर्दा डाल रखा है। उनकी क़ुव्वत विजदान सरी और हरकत लतीफ़ है। अपनी हिस्सों मिजाह और जिंदा दिली से लम्हों में फतह कर लेने वाली उनकी रोशन क़ुव्वत फ़िक्र और बुरे भले की दुरुस्त और अदराक पर मबनी दानाई अपने अंदर ऐसी पुरशको मिसालियत पसंदी समोए है जो खुद नमाई से मुबर्रा है। जिन्ना अव्वल कांग्रेस के मेंबर थे। उन्हें हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफीर कहा जाता। वो मुत्तहिदा भारत के कायल थे। तुर्की में खिलाफत का खात्मा होने के बाद उन्होंने गांधी से इख्तलाफ किया और अपना रास्ता अलग कर लिया। गांधी पहली आलमगीर जंग के बाद उठने वाली तहरीक खिलाफत के हामी थे। जिन्ना ने उसकी मुखालफत की। वो जवाहरलाल नेहरू को भी पसंद न करते थे। उनके बारे में मोहम्मद अली का ख्याल ये था कि वायसराय माउंटबेटन के साथ करीबी मरासम को वो मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह माउंटबेटन मोहम्मद अली जिन्ना की ताब न ला सकते, खासकर जब वो दस्तूरी और आईनी नज़ाकतों का हवाला देते, मुतालबा करते कि मुसलमानों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ जुदागाना इंतखाब से मुमकिन है। माउंटबेटन की अहलिया एडवीना नेहरू के बहुत करीब थी। बाद लोगों की राय में नेहरू से उनका मुआशका रहा और ये ताल्लुक हिंदुओं के हक में इस्तेमाल हुआ। मोहम्मद अली जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू, मोहनदास करमचंद गांधी और कांग्रेस के मुसलमान लीडर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद तहरीक आज़ादी के तरख़ील थे। अबुल कलाम बाद में हिंदुस्तान के वज़ीर तालीम बने। आज़ादी के बारे में इन सब लोगों के तसव्वुरात मुख्तलिफ थे मगर बाज़ पहलुओं पर इत्तफ़ाक़ राय था। इंतहा ये है कि बाज़ अमूर पर गांधी और कायद आज़म के ख़यालात भी एक जैसे थे। दोनों ये समझते थे इनके मुल्कों को सेकुलर न होना चाहिए। मज़हब इनमें बहुत अहम किरदार रखता है। गांधी ने कहा था, जो लोग ये कहते हैं कि सियासत का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं, वो मजहब को समझते ही नहीं। गांधी की राय में मजहब के बगैर सियासत इखलाकी बुनियादों से महरूम हो जाती है। 1948 में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए कायद आज़म ने कहा, माशी मसावत और समाजी अदल के इस्लामी तसव्वुरात पर मबनी एक नया मुआशी निज़ाम हमें पेश करना चाहिए। सिर्फ इसी तरह बतौर मुसलमान हमारे लिए अपना मिशन पूरा करना मुमकिन होगा। कायद आज़म और गांधी दोनों ये समझते थे कि मजहब
مذہب ایثار اور خیر خواہی کی جو روحانی تعلیم دیتا ہے، مادیت کا سدباب اسی سے ممکن ہے۔ تحریک خلافت کے بعد ہندو مسلم اتحاد ختم ہو گیا۔ 1920 کے عشرے سے کانگریس کے اندر برپا سیاسی جنگیں مسلمان جماعتوں سے ناروا مطالبات پر منتج ہوئیں۔ اس کے لیے ہندو انتہا پسند ذمہ دار ٹھہرائے گئے کہ ہندو مسلم مفاہمت کو انہوں نے تباہ کر ڈالا۔ پروفیسر فرانسس رابنسن کے بقول پھر قائد اعظم اس بات کے قائل ہو گئے کہ مسلمان اب متحدہ بھارت میں محفوظ نہ رہیں گے۔ 23 مارچ 1940 کو مینار پاکستان پر مسلم لیگ کے تاریخی اجلاس میں انہوں نے بھارت کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کا مطالبہ کر دیا، ایک مسلمانوں اور دوسرا ہندوؤں کا ملک۔ اپنے خطاب میں انہوں نے کہا، ہمارے ہندو دوست یہ بات کیوں نہیں سمجھتے کہ اسلام اور ہندو مت کی روح مختلف ہے۔ الفاظ کے لغوی معنی میں ہندو مت اور اسلام صرف مذہب نہیں بلکہ 2 الگ طرز حیات، 2 منفرد اور مختلف سماجی نظام ہیں۔ یہ محض ایک خواب ہے کہ مسلمان اور ہندو کبھی ایک قوم بن پائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا، ہندو اور مسلمان 2 مختلف مذہبی فلسفوں، رواجوں اور ادبی وثوقوں کے حامل ہیں۔ وہ باہم شادیاں نہیں کرتے، کھانا تک ساتھ نہیں کھاتے۔ ان کا تعلق 2 مختلف تہذیبوں کے ساتھ ہے جو متصادم نظریات اور تصورات پر مبنی ہیں۔ زندگی کے بارے میں ان کا عقیدہ ہی مختلف ہے۔ مسلمان اور ہندو تاریخ کے 2 مختلف دھاروں سے تحریک پاتے ہیں۔ ان کی رزمیہ داستانیں مختلف ہیں، ہیرو مختلف ہیں اور تاریخ کی تفہیم کا زاویہ نظر بھی مختلف۔ ایک کا ہیرو دوسرے کا دشمن ہے اور ایک کی فتح دوسرے کی شکست۔ ایسی قوموں کو جن میں سے ایک اکثریت اور دوسری اقلیت میں ہے یکجا کرنے کی کوشش باہی لائے گی۔ بے چینی ان کے درمیان فروغ پاتی رہے گی اور ایسی ریاست کام ہی کر نہ سکے گی۔ مارچ 1940 کے اس فیصلے کو قرارداد پاکستان کہا جاتا ہے، جس میں متحدہ بھارت نظریہ کو مسترد کر دیا گیا۔ دونوں قوموں میں کشیدگی بڑھتی گئی۔ اسی قرارداد میں یہ مطالبہ سامنے آیا کہ ملک کے شمال مغربی اور ان مشرقی علاقوں پر مشتمل مسلمانوں کی جن میں اکثریت ہے مکمل طور پر خود مختار ریاستیں بنا دی جائیں۔ 7 برس بعد پاکستان وجود میں آیا۔ ہر چند قائد اعظم نے شکایت کی کہ کرم خوردہ ملک ہے، اس لیے کہ کچھ حصے جو پاکستان میں شامل ہونا چاہیے تھے نوچ کر الگ کر دیے گئے۔ نئے وطن کے 2 حصے تھے، مغربی اور مشرقی پاکستان۔ بیچ میں 1000 کلومیٹر پر پھیلا ہوا بھارت۔ پنجاب اور بنگال کے وسیع و عریض صوبے تقسیم کر دیے گئے۔ کم از کم 10 لاکھ مسلمان، ہندو اور سکھ قتل ہوئے۔ مسلمانوں نے پاکستان کی طرف ہجرت کی جبکہ سکھ اور ہندو بھارت چلے گئے۔ پاکستانی فوج میں شامل میرے ایک چچا پنجاب کی سرحد پر تعینات تھے۔ ہمیشہ وہ کہا کرتے، 6 ہفتوں میں ایسی خون ریزی میں نے دیکھی جو دوسری عالمگیر جنگ میں جاپانیوں کے ساتھ جنگ سے بدتر تھی۔ خون آشامی کے ذکر سے انہیں کراہت ہوتی، جس میں عورتوں اور بچوں کو بھی معاف نہ کیا گیا۔ 1 کروڑ 20 لاکھ افراد بے گھر ہوئے، انہیں طویل فاصلوں تک پیدل چل کر جانا پڑا۔ مہاجر کیمپوں اور دور دراز کے سرزمینوں میں وہ بکھر گئے، خاندان بستیاں اجڑ گئیں۔ یتیموں اور بیواؤں کی بہت بڑی تعداد جو قتل عام سے بچ رہی، بچا کچا سامان اٹھائے مسافتوں میں مصروف رہی جو ان کے لیے اجنبی تھی، جہاں بعض اوقات وہ نامطلوب تھے۔ امریکی فوٹوگرافر مارگریٹ بروک وائٹ نے جو پہلی جنگی خاتون وقایع نگار بھی تھیں، اس تقسیم کو انسانی تباہی کا عظیم ترین انسانی المیہ لکھا۔ جو قصے اور داستانیں میں نے سنی وہ دل دہلا دینے والی ہیں۔ ایک 16 سالہ پاکستانی لڑکا فوج میں بھرتی ہو کر سرحد پر متعین ہوا۔ کہتا ہے سبھی نے ظلم کیا، ہندوؤں، سکھوں اور مسلمانوں نے۔ میں نے لاشوں سے لدی گاڑیاں دیکھی، عورتیں جن کی عصمت دری کی گئی اور بچے جو سکتے میں تھے۔ مجھے یاد ہے اس وقت میں یہ سوچتا تھا، کیا یہ ہے وہ آزادی جس کا خواب ہم نے دیکھا تھا؟ شملہ میں میرے 3 چچا تھے۔ اس طوفان بلاخیز میں ان کے ساتھ رابطہ نہ ہو سکا، بعد میں ان کا کچھ پتہ نہ چلا۔ خون خرابے میں ایسے بہت سے واقعات بھی ہوئے۔ ہندوؤں نے اپنے حملہ آور بھائیوں سے مسلمانوں کو محفوظ رکھنے کے لیے انہیں چھپا دیا۔ ایسے بہت سے مسلمان بھی تھے، مثلاً جھنگ میں ایک قریشی صاحب ہوتے تھے جنہوں نے کئی ہندو خاندانوں کی جان بچائی اور سرحد پار پہنچنے میں ان کی مدد کی۔ کچھ مسلمانوں نے کافر قرار دے کر انہیں مار ڈالا۔ اس پاگل پن کو کیا کہیے، پاگل پن کے سوا اور کیا؟ کسی کو اندازہ نہ تھا، کسی کے وہم و گمان تک میں نہ تھا کہ ایسا بھی ہوگا۔ یہ تو کوئی سوچ ہی نہ سکتا تھا کہ تشدد ایسی انتہائیں بھی دیکھے گا۔ کیا یہ برطانوی راج کے خاتمے کا نتیجہ تھا یا صدیوں سے جاری توہین کی گھٹن بے قابو ہو کر جنون بن گئی؟ انگریزوں کو یہی سازگار تھا کہ ہندو اور مسلمان باہم متصادم رہیں۔ اس مقصد کے لیے ہمیشہ انہوں نے بھرپور کوشش
की। 1861 में हिंदुस्तान में तैनात बरतानवी वाइसराय अर्ल ऑफ एलिगन को मकामी अंग्रेज हकाम ने बताया था, हिंदुस्तान में अपना इक़्तिदार हमने एक कौम को दूसरी से बढ़ाकर बरकरार रखा है। यही तर्ज अमल हम लोगों को जारी रखना चाहिए। जिस गैर ज़रूरी और नाजेबा उजलत के साथ तकसीम का मंसूबा नाफिज हुआ, इश्ताल पैदा करने में उसका अमल दखल था और इसी से तूफान उठा। जाहिर है कि निज़ामुल औकात अंग्रेज़ों ने तय किया था। कायद-ए-आज़म ने तख्लीक़ पाकिस्तान का ये कारनामा किस तरह अंजाम दिया। हालांकि गैर मामूली गलबे की हामिल ऑल इंडिया कांग्रेस जहां तक मुमकिन था डटकर मुखालफत करती रही। नामुमकिन को उन्होंने मुमकिन कैसे कर दिया। अगरचे आगाज में दुश्वारियां बेहद थीं, और वो इनकलाबी जज्बा जिससे पाकिस्तान ने जन्म लिया हमें आगे बढ़ाता रहा। आज की पॉडकास्ट में पहले बाब को यहाँ पर रोकते हैं। 1947 के वाक़यात पढ़कर या सुनकर आपको लगता है कि जैसे जो कहानियाँ हमने सुन रखी हैं या फिल्में देखी हैं या किताबें पढ़ी हैं, नाज़ी जर्मनी जंग जो थी, जब बीच में जैसे कि अभी आपने सुना कि जैसे एक दूसरे की मदद भी की बहुत से लोगों ने, बिल्कुल वैसे ही हालात वहाँ पर भी थे। तो जब इंसान सोचता है कि ये सब लड़ाई मार कुटाई किस लिए है, लेकिन आज़ादी कहते हैं खून मांगती है। इंशाल्लाह अगला बाब का अगला हिस्सा अगली पॉडकास्ट में आपके लिए लेकर आएंगे। हमारा ईमेल एड्रेस है ildarpakistan@hotmail.com। Until next time, take care, God bless, Allah Hafiz।